आखिर क्यों 9 महीने एक इंसान की लाश गागरा माउंटेन रेंज में मौजूद वेरियोकीना केव में लटकी रही? आखिर किसने इस लाश को लटकाया? गार में आखिर ऐसा क्या हुआ कि वो इंसान जान बचाने के लिए बाहर ना आ सका? बिना किसी को बताए आखिर ये इंसान इस खतरनाक गार में क्यों आया? कैसे इस इंसान की लाश को नेशनल जियोग्राफिक चैनल के कैमरामैन ने ढूंढ निकाला? इस कैमरामैन को गार में किन मुश्किलात का सामना करना पड़ा? आइए जानते हैं आज की इस वीडियो में। सितंबर 2018 नेशनल जियोग्राफिक चैनल के कैमरामैन जो कि पेरियोस टीम के साथ इनके केविंग वीडियोस को फिल्माने आए हुए थे। जब वो अपने कैंप में सो रहा होता है तो एक ज़ोरदार आवाज़ के साथ उसकी आंख खुलती है। वो ये देखने के लिए कि ये आवाज़ किस चीज़ की थी अपने कैंप से बाहर आता है, और जब वो उस चीज़ को देखता है तो उसके रोंगटे खड़े हो जाते हैं। वो देखता है कि ऊपर से बहुत ज़्यादा मिकदार में पानी नीचे की तरफ आ रहा है, और वो इस पानी को देखकर बहुत घबरा जाता है, क्योंकि वो वेरियोकीना केव में तकरीबन 3 किलोमीटर गहराई में थे और पानी का लेवल मुसलसल गार में बढ़ता जा रहा है जो इनके कैंप के ग्राउंड तक पहुंच चुका था। कैमरामैन जिसका नाम रॉबी था बिना वक्त गवाए वहां से भागने लगता है, जबकि पेरियोस टीम के मेंबर इस सिचुएशन को बड़े ही काम तरीके से हैंडल करते हैं, क्योंकि इन्हें पता था कि इस तरह की सिचुएशन को कैसे हैंडल किया जाता है। फाइनली पानी के बढ़ते हुए लेवल को देखकर वो ऊपर वाले कैंप में जाने की कोशिश करते हैं, जो कि इनकी करंट डेस्टिनेशन से लगभग 100 मीटर ऊपर था। ऊपर जाने का रास्ता इंतहाई तंग था और इस तंग रास्ते से नीचे की ओर बहता हुआ पानी इनके लिए मज़ीद डिफ़िकल्टीज़ क्रिएट कर रहा था। ऊपर चढ़ते हुए पानी की फोर्स की वजह से इन्हें यूँ महसूस हो रहा था जैसे इनके मुंह पर कोई मुक्के मार रहा है। फाइनली वो काफ़ी स्ट्रगल के बाद ऊपर वाले कैंप में पहुँच जाते हैं और पानी के कम होने का इंतज़ार करते हैं। पानी जो कि कम होने का नाम ही नहीं ले रहा था, इनकी मुश्किलों को मज़ीद बढ़ा रहा था। आखिरकार 16 घंटे बाद पानी का बहाव रुक जाता है और सभी सही सलामत गार से बाहर निकलने में कामयाब हो जाते हैं। लेकिन इन्हें ये इल्म भी नहीं था कि इनकी बनाई गई वीडियोस एक इंसान को इस गार तक लाएंगे और वो मौत का शिकार हो जाएगा। पेरियोस टीम का कैमरामैन नेशनल जियोग्राफिक चैनल पर इनके साथ हुए वाक़े को पूरी दुनिया को बताता है, और इस घटना को सुनकर एक रशियन आदमी जिसका नाम सरगई कोजी था वो इस केव को एक्सप्लोर करने की ठान लेता है। सरगई के सर पर इस खतरनाक केव को एक्सप्लोर करने का इतना जुनून सवार था कि इसने अपनी बीवी को भी नहीं बताया कि वो इस जानलेवा केव को एक्सप्लोर करने जा रहा है। फाइनली कुछ दिनों की तैयारी के बाद सरगई कुछ बेसिक इक्विपमेंट्स लेकर उस गार के एंट्रेंस पर पहुंच जाता है। सरगई को केविंग का अच्छा खासा एक्सपीरियंस था, लेकिन वेरियोकीना केव को मामूली केव नहीं बल्कि ये केव्स को टफ टाइम देती है, जिसका पता सरगई को आगे लगने वाला था। केव के एंट्रेंस पर रस्सी बांधकर सरगई नीचे चला जाता है। केव के बॉटम पर उतरने के बाद सरगई अपने सारे इक्विपमेंट्स को एक वाटरप्रूफ बैग में भरता है, क्योंकि केव के कुछ एरियाज में पानी भी हो सकता था और ये कोई अनोखी बात नहीं थी। अक्सर केवर्स को केव में पानी का सामना करना पड़ता है। सरगई केव में आने से पहले एक ऐसी गलती कर बैठा था जिस वजह से इसे अपनी जान से हाथ धोना पड़े। सरगई देखता है कि वो अपने साथ वाटरप्रूफ आउटफिट तो लाया ही नहीं, लेकिन इसके पास एक नक्शा ज़रूर था जिस पर पेरियोस टीम के कैंप्स की लोकेशन मार्क। हालांकि इसके पास कैंप को यूज़ करने की परमिशन नहीं थी। पेरियोस टीम जो कि पूरी तैयारी के साथ आती थी, क्योंकि वह जानते थे कि केव में किन किन चैलेंजेस का सामना करना पड़ सकता है। उनके पास ज़रूरत से ज़्यादा खाना होता था और 2-वे कम्युनिकेशन सिस्टम जो कि इनके पास मौजूद होता था, और वो ग्रुप की सूरत में केव को एक्सप्लोर करने आते थे। अगर कोई केव में फंस जाता तो दूसरे ग्रुप मेंबर इसे निकाल लेते, लेकिन सरगई के पास ना ज़्यादा खाना था, ना कोई कम्युनिकेशन सिस्टम और ना ही इनफ इक्विपमेंट्स। सरगई ने ओवर कॉन्फिडेंस में वेरियोकीना केव को बहुत हल्के में ले लिया था, और ये इसकी सबसे बड़ी गलती थी। केव का पहला हिस्सा बहुत ही तंग था। सरगई अपने साथ एक बैग बांधता है और रैंक कर आगे की ओर बढ़ता है। सरगई को आगे बढ़ने के लिए काफ़ी स्ट्रगल करना पड़ रही थी, और इस केव में कुछ हिस्से ऐसे थे कि जहां से इसे रस्सी से लटक कर नीचे उतरना था। काफ़ी कोशिश के बाद सरगई पहले कैंप में पहुंच जाता है, जो कि ज़मीन से लगभग 1250 फीट नीचे था। चूँकि ये एक स्टेज कैंप था, अब सरगई के सामने एक 500 फीट का गड्ढा था, जहां से इसको फिर रस्सी की मदद से नीचे उतरना था, जहां पहले से ही रस्सी मौजूद थी जो कि पेरियोस टीम ने लगा रखी थी। सरगई जिसे मौत अपनी तरफ खींच रही थी बिना कुछ सोचे समझे नीचे जाने लगता। केव के इस हिस्से में बहुत अंधेरा था और सरगई की हेडलाइट की धीमी धीमी रोशनी केव की दीवार पर पड़ रही थी, और सरगई जितना नीचे जा रहा था ठंड उतनी ज़्यादा बढ़ रही थी, और केव के बॉटम से पानी की बहुत ही भयानक आवाज़ें आ रही थी। सरगई जो कि थोड़ा नर्वस भी था और एक्साइटेड भी,
لیکن جیسے ہی وہ نیچے پہنچتا ہے تو اپنی زندگی کی سب سے بڑی غلطی کر دیتا ہے۔ سرگئی اوپر سے نیچے آتے وقت اپنا فٹ ریسٹ لانا ہی بھول گیا تھا۔ وہ کہتے ہیں نا کہ قسمت جب خراب ہو تو عقل پر پردہ پڑ جاتا ہے۔ آپ کو بتاتا چلوں کہ فٹ ریسٹ نیچے سے اوپر جانے کے لیے بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے، جس کے بنا آپ اوپر نہیں چڑھ سکتے، کیونکہ 500 فٹ کے گڈھے میں ایک رسی کی مدد سے اوپر چڑھنے میں آپ کو اپنے پیروں کا سہارا بھی چاہیے ہوتا ہے۔ سرگئی خطرے کو بھانپ چکا تھا اور وہ جلدی سے اپنے ہاتھوں سے اوپر چڑھنے لگتا ہے، لیکن جلد ہی اس کے ہاتھ جواب دے دیتے ہیں اور وہ واپس کیو کے باٹم میں گر جاتا ہے۔ سرگئی وہاں سے نکلنے کی ہر ممکن کوشش کرتا ہے، لیکن اس کی ہر کوشش اسے تھکان کے علاوہ کچھ نہیں دے رہی تھی۔ یہاں قسمت سرگئی کا تھوڑا سا ساتھ دیتی ہے اور سرگئی کو پیریوس ٹیم کا دوسرا کیمپ مل جاتا ہے، جس میں کچھ اکوپمنٹس بھی تھے اور کھانا بنانے کے لیے اور خود کو گرم رکھنے کے لیے گیس سلنڈر بھی موجود تھا۔ سرگئی جو اب لاچار ہو چکا تھا ریسکیو کے آنے کا ویٹ کرتا ہے۔ سرگئی کے پاس جو تھوڑا بہت کھانا تھا وہ اسے کھا کر زندہ تو رہ رہا تھا، لیکن دن بدن یہ کمزور ہوتا جا رہا تھا، کیونکہ اس نے کیو میں آنے سے پہلے کسی کو نہیں بتایا تھا۔ اس لیے اسے سمجھ آ چکا تھا کہ اب اسے خود ہی اپنی مدد کرنی ہوگی اور کیو سے باہر نکلنا ہوگا۔ سرگئی کو اوپر جانے کے لیے صرف فٹ ریسٹ کی ضرورت تھی، اس لیے اب سرگئی کے پاس صرف ایک ہی راستہ تھا، وہ پیریوس ٹیم کے تیسرے کیمپ میں جائے جو کہ مزید گہرائی میں تھا۔ اسی امید کو لے کر سرگئی نیچے جانا شروع کرتا ہے۔ ٹھنڈ سے کانپتا ہوا سرگئی بہت مشکل سے نیچے جا رہا تھا۔ کمزوری اور ٹھنڈ کے باعث سرگئی کو نیچے جانے میں 6 گھنٹے لگ جاتے ہیں۔ نیچے پہنچنے کے بعد وہ تھوڑا اطمینان محسوس کرتا ہے اور کیمپ کی اور بڑھتا ہے، لیکن وہ کچھ ایسا دیکھتا ہے جسے دیکھ کر اس کا دل اس کے حلق میں آ جاتا ہے۔ وہ دیکھتا ہے کہ کیمپ بالکل خالی پڑا، نہ فٹ ریسٹ اور نہ ہی کھانے کی کوئی چیز۔ سرگئی کا یہاں سے باہر نکلنا لگ بھگ ناممکن تھا، لیکن سرگئی ہار نہیں مانتا اور چوتھے کیمپ میں جانے کے لیے اپنا نقشہ نکالتا ہے، لیکن یہاں حالات اور مشکلات تھیں، کیونکہ یہاں ٹھنڈے پانی کا جھرنا تھا۔ جیسے کہ ہم نے آپ کو شروع میں بتایا کہ سرگئی واٹر پروف کپڑے لانا بھول چکا تھا۔ سرگئی کو اس 4 سینٹی ڈگری گریڈ ٹیمپریچر والے پانی کو ایسے ہی پار کرنا۔ سرگئی تیسرے کیمپ سے چوتھے کی اور بڑھتا ہے، لیکن آدھے راستے میں سرگئی کو کیا ہوا یہ کوئی نہیں جانتا، جبکہ سرگئی کی بیوی اسے ڈھونڈ ڈھونڈ کر پاگل ہو چکی تھی، لیکن سرگئی کی کہیں سے کوئی خبر نہیں ملی۔ لگ بھگ 9 مہینے بیت چکے تھے۔ 9 مہینے گزرنے کے بعد بھی سرگئی کا کوئی پتہ نہیں چلتا، لیکن اگست 2019 میں پیریوس ٹیم دوبارہ اس کیو کو ایکسپلور کرنے آتی ہے۔ پیریوس ٹیم کے ممبر جب یہ دیکھتے ہیں کہ کیو کے انٹرنس پر ایک رسی بندھی ہوئی ہے تو انہیں بہت غصہ آتا ہے اور ساتھ میں پریشانی بھی ہوتی ہے کہ کہیں کوئی انسان اندر پھنسا تو نہیں۔ وہ کیو کے اندر اترتے ہیں اور جیسے جیسے آگے بڑھتے ہیں انہیں سرگئی کی لائی ہوئی چیزیں ملتی ہیں۔ جب پیریوس ٹیم کیمپ میں پہنچتی ہے تو انہیں پتہ چلتا ہے کہ کسی نے ان کی چیزوں کو استعمال کیا۔ جب وہ ٹیم تھوڑا آگے بڑھتی ہے تو انہیں سرگئی کی لاش ایک رسی سے لٹکتی ہوئی ملتی ہے، اور سرگئی کے ساتھ لٹکتے ہوئے بیگ سے پیریوس ٹیم کو سرگئی کا موبائل ملتا ہے، جس میں سرگئی کی کچھ فوٹوز تھیں۔ وہ یہ موبائل پولیس کو دیتے ہیں اور پولیس سرگئی کی بیوی کو خبر کرتی ہے کہ اس کا ہسبینڈ ویریوکینا کیو میں ایک رسی سے لٹکتا ہوا پایا گیا ہے۔ جب سرگئی کی بیوی کو پتہ چلتا ہے تو اس کے پاؤں تلے سے زمین نکل جاتی ہے۔ پھر وہ ریکویسٹ کرتی ہے کہ سرگئی کی ڈیڈ باڈی کو آخری رسومات کے لیے غار سے باہر نکالا جائے، لیکن کیورز یہ جانتے تھے کہ یہ کام کافی مشکل اور پیچیدہ ہے، لہٰذا یہ فیصلہ کیا جاتا ہے کہ سرگئی کی لاش کو ٹکڑوں میں کاٹ کر باہر نکالا جائے۔ فائنلی سرگئی کی لاش کے 8 ٹکڑے کیے جاتے ہیں اور سرگئی کی لاش کو باہر نکالا جاتا ہے۔ سرگئی جو کہ اپنے غلط فیصلے کی وجہ سے اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھتا ہے اور نیوز پیپرز میں ہیڈ لائن کے طور پر پیش کیا جاتا ہے۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کی کہانی پسند آئی ہوگی، جو کہ ایک ریئل سٹوری پہ بنائی گئی ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبا دیں۔